Assalamu alaikum everyone. This is Afreen Athar, psychologist and a founder of Happy Being Pakistan. Today my topic is on gender-based violence. Although ये बहुत पुराना टॉपिक है और हम इस पे एज ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट फोकस किए जा रहे हैं और कुछ कुछ अच्छे रिजल्ट्स भी आते हैं बट नॉट एट अ मैसिव लेवल. ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, ख़ास तौर पे आजकल की सिचुएशन को मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि लॉकडाउन की सूरत हाल में केसेस में और वायलेंस अगेंस्ट वुमेन के केसेस में इजाफा होता चला जा रहा है और चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ की शरह में भी इजाफा होता जा रहा है. तो मैंने ये इम्पोर्टेंट समझा कि आज के इस टॉपिक में मैं ये चीज़ हाईलाइट करूँ कि ऐसा क्यों हो रहा है, और नेक्स्ट की जो मेरी वीडियोस होंगी उसमें मैं ये शेयर करूँगी कि हम इसको कैसे बेहतर बना सकते हैं. एट स्टेट लेवल क्या क्या हो रहा है या हो सकता है, और हमें एज शहरी हमें क्या करना चाहिए, और अगर खुदा ना खास्ता आप कभी ऐसा कोई विक्टिमाइज होते हुए किसी को देखें या आप खुद विक्टिम हो रहे हो तो आपको क्या करना चाहिए. तो चलें मैं आपके साथ ये मज़ीद डिस्कस करूँगी कि हमें इसको समझना क्यों ज़रूरी है और इसके पीछे आखिर कहानी क्या होती है. बहुत बड़ा अलमिया ये है कि हम हर चीज़ को डिफ़ाइन कर देते हैं, इसीलिए सेक्स और जेंडर में भी थोड़ा सा डिफरेंस है. सेक्स जो होता है वो बायोलॉजिकली डिफ़ाइन होता है, जैसे हम जिस पहचान के साथ हम पैदा हुए हैं, जैसे लड़का लड़की, ये तमाम जो बायोलॉजिकली डिफाइंड करेक्टरिस्टिक्स हैं वो होते हैं सेक्स. और जेंडर ऑन द अदर हैंड हम सोसाइटी में जो डिफाइन कर देते हैं कि लड़की को शर्मीला होना चाहिए, लड़का बहादुर होता है, या लड़की सिर्फ नाजुक है, मर्द सख्त जान होता है. ये तमाम सोशली डिफाइंड करेक्टरिस्टिक्स हैं, जबकि अगर हम देखें और गौर करें तो ये तमाम करेक्टरिस्टिक्स मर्द और औरत दोनों में पाई जाती हैं, बट इनको हम सोसाइटी वे में डिफ़ाइन करते हैं और हमें जो है इसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ते हैं, तो हम मर्द हों या औरत हों. जिस तरह औरत पे तशद्दुद हो रहा होता है, इसी तरह मर्द पे भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स और सोसाइटल प्रेशर्स आ रहे होते हैं इस सोशली डिफाइंड करेक्टरिस्टिक की वजह से. औरत को भी अगर हम इसी तरह डिफ़ाइन करें तो औरत को एक चीज़ या ऑब्जेक्टिफाई कर दिया जाता है, जिसकी बिना पर औरत तशद्दुद का शिकार होती है. अब थोड़ा मैं आपके साथ और भी डिस्कस करूँगी ताकि आपको पता चले कि डिफरेंस क्या है सेक्स और जेंडर में. मेरे बहुत ज़्यादा ऐसे भी ट्रेनिंग सेशंस हुए जब मैंने जेंडर के ऊपर ट्रेनिंग की, तो उस टाइम मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि लोगों को डिफरेंस का नहीं पता होता कि सिंथ या जिन्स, जेंडर और सेक्स में क्या फ़र्क है. सेक्स बायोलॉजिकली डिफाइंड होता है जिस जिस करेक्टरिस्टिक के साथ हम पैदा होते हैं. सेक्स के दो मेन कैटेगरीज हैं, मेल फीमेल, और ट्रांसजेंडर भी हम कह सकते हैं. ये भी ट्रांसजेंडर्स को ज़्यादा हम सोशली डिफाइन करते हैं एज़ कम्पेयर टू बायोलॉजिकली डिफाइन. इसके अलावा सेक्स रिमेन्स द सेम थ्रू आउट आवर लाइफ, लेकिन आजकल कुछ ऐसी मेडिकल टेक्नोलॉजी आ गई है जिससे हम अपने सेक्स को चेंज करवा सकते हैं थ्रू डिफरेंट ऑपरेशंस और सर्जरीज, मगर फिर भी उसमें कुछ ना कुछ लूप होल्स हैं. और ज़्यादा कुछ ऐसे मैंने केसेस भी देखे जिसमें मर्द ने अपना सेक्स चेंज करवा लिया टू औरत, और लेकिन फिर भी ही व्हेन आफ्टर बिकमिंग अ फीमेल ही वाज नॉट एबल टू बेयर अ चाइल्ड. इसी तरह के कुछ ऐसे मसाइल हैं जो जो अभी भी कंट्रोल में नहीं है. जैसा नेचर ने या अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया हम वैसे ही रहते हैं. इसके अलावा जेंडर जो है वो सोसाइटल डिफाइंड है या कल्चरल डिफाइंड है. इसकी दो कैटेगरीज हैं, मैस्कुलिन और फेमिनिन. और फिर इसके अलावा जेंडर रोल्स एक्सपेक्टेशंस जो है डिफ़र करती हैं, मेल के लिए अलग एक्सपेक्टेशंस हैं, फीमेल्स के लिए अलग एक्सपेक्टेशंस हैं. और ये जो है हम सोसाइटी के लिए हम सोसाइटी जैसा इसको डिफ़ाइन करती है, हम उसी तरह बिहेव करते हैं. जैसे शेक्सपियर ने कहा था और इन हिज पोएम ऑल द वर्ल्ड द स्टेज के वी आर ऑल प्लेयर्स, और हम अपने अपना किरदार अदा करके चले जाते हैं. जेंडर का भी वही हाल है कि सोसाइटी ने जैसे हमें डिफ़ाइन कर दिया कि मैं जैसे बतौर लड़की जब बाहर जाऊंगी तो मैं अपने आप को सिर्फ नाजुक महसूस करूंगी, क्योंकि मुझे सोसाइटी से बार बार यही मैसेज मैंने रिसीव किया. या अगर मर्द है तो वो सबके सामने रोएगा नहीं या अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं करेगा, क्योंकि सोसाइटी ने उसको कह कह के ये डिफ़ाइन कर दिया है कि जो मर्द रोएगा सोसाइटी के सामने या सबके सामने या अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करेगा तो वो मर्दाना सलाहियत नहीं रखता.
تو یہ تمام چیزیں سمجھنا ضروری ہیں. جب اگر ہم اس کو ین اینڈ یانگ کی میری آپ ایک ویڈیو دیکھیں جس میں نے بتایا ہے کہ ایک کمپلیٹ ہول بنانے کے لیے دو اپوزنگ فورسز کا ہونا ضروری ہے جن کی اپنی اپنی کریکٹرسٹکس ہیں، مگر دونوں ایک دوسرے سے مرج کرتی ہیں اور کریکٹرسٹکس ایک دوسرے میں کچھ نہ کچھ کامن بھی ہوتی ہیں. تو ضروری نہیں ہے کہ مرد کھانا نہیں بنا سکتا، عورت ہی کھانا بنائے گی، یا عورت پائلٹ نہیں ہو سکتی جبکہ عورتیں بھی جہاز چلاتی ہیں. تو یہ ہمیں اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. ایک صرف ڈفرینس ہے بٹوین میل اینڈ فیمیل، وہ یہ ہے کہ فیمیل کین بیئر چائلڈ اور میل کین ناٹ بیئر دا چائلڈ. باقی تمام جو خصوصیات ہیں وہ دونوں جینڈرز یا دونوں سیکس کر سکتے ہیں، مگر ہم سوسائٹی میں اس کو ڈیفائن کر کے پرابلم کریٹ کر دیتے ہیں. اب میں کیونکہ فوکس کر رہی ہوں جینڈر ڈسکرمنیشن اور اس کو سوسائٹل وے میں کیسے ڈیفائن کیا جاتا ہے. جینڈر میں تفریق کر کے ہمیں جو ہے یہ سکھایا جاتا ہے سوسائٹل پریشر کے ذریعے، محاورے کے ذریعے یا مختلف ایگزامپلس کے ذریعے، جو میں آپ کے ساتھ مزید ابھی ڈسکس بھی کروں گی کہ یہ ہماری سچویشن ہے اور ہم نے اسی طرح ہی ایکٹ کرنا ہے. جو بھی اس سے اگینسٹ ایکٹ کرے گا اس کو ہم ریبل کہیں گے، یا یہ کہیں گے کہ یہ تو عام انسان ہی نہیں ہے، اور اس کی وجہ سے ہم ٹارگٹ ہوتے ہیں وائلنس کے، بلنگ کے یا ایبیوز کے. اب بینگ اے فیمیل یا بینگ اے وومین از اے ویری ڈیفیکلٹ تھنگ ناؤ اے ڈیز، اسپیشلی اگر ہم دیکھیں کہ ورکنگ ویمن جو ہوتی ہیں وہ بہت زیادہ پرابلمس فیس کرتی ہیں. جب وہ آفس جا رہی ہوتی ہیں تب ان کو آوازیں کسی جاتی ہیں، بری باتیں کہی جاتی ہیں، یہ کہا جاتا ہے یہ تو آوارہ ہے، یہ تو بد چلن ہے، اس کا تو کوئی کریکٹر ہی نہیں ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہے بینگ اے فیمیل ہم لوگ ایکسپیرینس کر رہے ہوتے ہیں. اس کے علاوہ آفیسز میں آپ نے ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ عورتوں کو ایسی پوزیشنز دی جاتی ہیں جس میں ان کو آبجیکٹیفائی کیا جاتا ہے، اور اگر اس سے وہ کوشش کریں اس کو اوائڈ کرنے کی تو ان کو نوکری سے نکال دیا جاتا ہے. تو ورک پلیس ہراسمنٹ بھی اس کا ایک آؤٹ کم ہے. اگر اسکولس کالجز میں بچیاں جا رہی ہیں تو اس ٹائم بھی یہی کیا جاتا ہے کہ یہ تو لڑکی ہے، اس کی تو شادی ہو جانی ہے، اس کو پڑھا کے کیا کریں گے. یا اگر لڑکی نے زیادہ پڑھ لیا، ایم فل پی ایچ ڈی کر لیا، تو کہتے ہیں کہ بعد میں بانڈے ہی دھونے ہیں، برتن ہی دھونے ہیں، تو تمہیں کیا ضرورت ہے اتنا پڑھنے کی. تو اس طرح کے سوسائٹل پریشرز آ رہے ہوتے ہیں عورتوں میں، جس کی وجہ سے بینگ اے فیمیل از ویری ڈیفیکلٹ تھرو آؤٹ دا ایئرس. اب پدر شاہی نظام کو سمجھنا ضروری ہے. پیٹریارکل سوسائٹی بیسکلی مین فوکسڈ ہوتی ہے. آپ اگر لینگویج کو بھی دیکھیں یا سوسائٹی میں جتنے بھی آپ محاورے سنتے ہیں یا گالیاں آپ نے سنی ہوں گی تو وہ عورتوں کو ہی ٹارگٹ کر کے دی جا رہی ہوتی ہیں. اسی طرح رشتوں میں بھی اگر آپ دیکھیں ریلیشن شپ لیول پہ بھی ماں کے جو رشتے ہوتے ہیں ان کو سمپل یا ایکول کی ایکویٹ کیا جاتا ہے، جبکہ فادر کی طرف سے جو ریلیشن شپ ہوتے ہیں ان میں ڈفرینشیٹ یا ڈسٹنکشن کیا جاتا ہے. مثال کے طور پہ مدر کے دونوں بھائی، بڑا ہو چھوٹا ہو، ان کو ماموں کہا جاتا ہے، جبکہ فادر کے بھائیوں کو، بڑے بھائی کو تایا کہا جاتا ہے، چھوٹے بھائی کو چچا کہا جاتا ہے. تو یہ ڈفرینسز کریٹ کیے گئے ہیں سوسائٹی میں. ان تمام چھوٹی چھوٹی ایگزامپلس کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو سوسائٹی میں ہمیں یہ لرن کروایا جاتا ہے، میلز کو بھی اور فیمیلز کو بھی، کہ کیسے ہم نے جینڈر رولز کو فالو کرنا ہے، جس کی وجہ سے ٹارگٹ جو ہے وہ زیادہ تر فیمیلز ہو رہی ہوتی ہیں. اکارڈنگ ٹو این ایسٹیمیٹ world wide 1/3 of women are victimized in any form of victim of any form of abuse, be it physical, emotional, psychological. کسی بھی طرح کا تشدد عورتیں فیس کر رہی ہوتی ہیں اور وہ 1/3 ان کی شرح ہے. اور انفارچونیٹلی بہت زیادہ کیسز رپورٹ بھی نہیں ہو رہے ہوتے. تو پدر شاہی جو نظام ہے وہ ہم لوگ بچپن سے ہی دیکھ رہے ہوتے ہیں. اگر آپ دیکھیں کہ ایک لڑکا پیدا ہوا اور ایک لڑکی پیدا ہوئی تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ فیملی میں بہت ڈفرینس ہوتا ہے. لڑکا پیدا ہوتا ہے تو بہت زیادہ خوشیاں منائی جاتی ہیں، لڑکی پیدا ہوتی ہے تو اللہ کا کرم ہے کہ ہم لوگ اس فیملی میں پیدا ہوئے جہاں پہ لڑکی کو بھی اتنی اہمیت دی جاتی ہے. مگر موسٹلی جو کیسز ہوتے ہیں اس میں لڑکی کے پیدا ہونے کے بعد جو ہے لوگ روتے بھی ہیں ایون، اور کہتے ہیں کہ یہ ایک اور لائبلٹی پیدا ہو گئی ہمارے لیے، اور لوگ خوشی بھی نہیں منا رہے ہوتے. اس کے بعد جب بچے بڑے ہونا شروع ہوتے ہیں تو لڑکے کو اسکولنگ اچھی دی جاتی ہے، لڑکی کو اتنی اچھی نہیں دی جاتی. پھر اس کے بعد جب شادی کر دی جاتی ہے تو عورت کا جو حصہ ہوتا ہے والد کی طرف سے وہ اس کو نہیں دیا جاتا، کیونکہ کہتے ہیں کہ تمہیں جہیز مل گیا تو کیا ضرورت ہے.
जबकि ये रिलीजियसली डिफाइंड और सोसाइटी में एक्सेप्टेबल होनी चाहिए चीज़। अब औरत होना एक बहुत बड़ा हमारे लिए एक बहुत बड़ा अलमिया है, और हमें बहुत चीज़ें चैलेंजेस फेस करनी पड़ती हैं, जिसमें माशरती लेवल पे, माशी लेवल पे और सियासी लेवल पे, तीनों लेवल पे औरत को जकड़ा जाता है। मिसाल के तौर पे ये तो बेवकूफ़ है, जज्बाती है, फितना और फसाद औरत की वजह से होता है, डायन है ये, इसके साथ ये तो है ही ऐसी कि इस पे जुल्म किया जाए, सिनफ़े नाज़ुक है तो इस पे जितना जुल्म करना है कर डालो। तो ये तमाम प्रेशर्स और फीमेल फेस कर रही होती है। तो बहुत ज़्यादा ऐसे मेल्स भी हैं जो इस चीज़ को अंडरस्टैंड करते हैं और उस चीज़ पे वर्क भी करते हैं। बहुत ज़्यादा ऐसी फैमिलीज़ भी हैं जहाँ जहाँ पे ये प्रेशर्स औरतों पे नहीं होते, बट अनफॉर्चुनेटली हमारी सोसाइटी में और पूरी दुनिया में ये चीज़ें औरतें ज़्यादातर फेस कर रही होती हैं, मैक्सिमाइज हो रही होती है ये चीज़। अब इसकी रूट कॉज क्या है, वो ये है, एक तो पावर डायनामिक्स, जैसे कि आपने सुना भी होगा कि ताकतवर बंदा जब पावरलेस फील करना शुरू हो तो वो दूसरे जो इंसान जो हमसे कम तर होता है या हमसे कम ताकतवर होता है, हम उस पर अपनी पावर एक्सर्ट करते हैं। पावर ओवर का क्राइटेरिया मैं आपको बता रही हूँ। जेंडर में भी वही चीज़ है कि जब भी कोई आदमी पावरलेस फील करता है, मिसाल के तौर पे वो ऑफिस गया, उसको बॉस से बहुत डांट पड़ी, तो जब वो घर आएगा तो लेस पावरफुल कौन हुई, बहन, बेटी, छोटा भाई, बच्चे या पेट्स, तो वो उस पे अपना अपना पावर को एक्सर्ट करेगा, उसको डांटेगा, मारेगा। डोमेस्टिक वायलेंस इसीलिए आजकल बहुत ज़्यादा हो रहे हैं अनफॉर्चुनेटली, क्योंकि लॉकडाउन की सूरत हाल में एनजाइटी और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं मेल्स भी, और इसकी वजह से बहुत ज़्यादा केसेस आ रहे हैं इसके। पाकिस्तान, चाइना, इटली, जर्मनी, ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, इनमें बहुत ज़्यादा वायलेंस के केसेस आ रहे हैं मार्च 2020 से स्पेशली। वो इसी वजह से, क्योंकि लॉकडाउन की सूरत हाल में पावर ओवर का जो स्टैटिस्टिक्स है या शरह है वो बढ़ती चली जा रही है। एक और रीज़न इसका है पुअर कम्युनिकेशन। अगर फैमिली के आपस में अच्छी कम्युनिकेशन ना हो, कम्युनिकेशन गैप हो, कॉन्फ्लिक्ट्स हो लेकिन उसकी सोल्यूशन की तरफ ना जा रहे हों, लिसनिंग ना हो रही हो, तो एक तो स्पाउसल रिलेशनशिप में भी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, जिसकी वजह से डोमेस्टिक वायलेंस इसका आउटकम आ सकता है। इसके अलावा बच्चों पे भी इसका डायरेक्ट साइकोलॉजिकल या इमोशनल लेवल पे इम्पैक्ट पड़ेगा। वो ऐसे कि ज़ाहिर है जब वो कंटिन्यूसली कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन में देखेगा पेरेंट्स को, अगर फादर मदर को मार पीट कर रहा होगा, बच्चे उसको देखेंगे तो बच्चे पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा इमोशनल लेवल पे, या कभी कभार बच्चे भी टारगेट हो जाते हैं इसी वजह से। इसलिए चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ का भी आपने सुना होगा कि पाकिस्तान में केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं। उसकी एक वजह ये भी है, एक तो पुअर कम्युनिकेशन और दूसरी बहुत बड़ी वजह पावर डायनामिक्स। अब अगर मैं इसको एक्सप्लेन करूँ ख़ास तौर पे इन अ पर्सपेक्टिव ऑफ जेंडर, तो फिर इसकी एक डायग्राम है जिसको मैं कहती हूँ ट्री डायग्राम। इस डायग्राम के अंदर आप देखेंगे कि हमारी जो इक़्तिदार हैं, हमारा जो बेस है या जड़ें जो हैं, जैसी जड़ें होंगी वैसा ही हमारा बिहेवियर होगा। जैसा कि मैंने आपको सेल्फ अवेयरनेस की अपनी वीडियो में बताया कि हमारे एटीट्यूड्स हमारे बिहेवियर को इम्पैक्ट कर रहे होते हैं। अगर हम देखें तो हम माशरे में क्या-क्या ज़्यादातर सुन रहे होते हैं जुमले या जड़ें क्या होती हैं? औरत पाँव की जूती है, मुछ नहीं ते कुछ नहीं, औरत घर की ज़ीनत होती है, औरत की अकल उसके टखनों में होती है, इस तरह मर्द और घोड़ा कभी बूढ़ा नहीं होता। ऐसे आपने बहुत सारे सेंटेंसेस सुने होंगे। ये मैसेजेस हमें बचपन से मिल रहे होते हैं, जिसकी वजह से हमारा बिहेवियर भी वैसा ही मोल्ड हो जाता है, और हम लोग एज़ अ औरत या एज़ अ मर्द वैसे ही बिहेव करते हैं। कि मर्द की एग्ज़ाम्पल है पावरफुल पर्सन की, और औरत समथिंग हू इज़ एट लोअर लेवल। जिस तरह एक मिसाल मैंने पढ़ी थी कि हमारे एटीट्यूड्स जो होते हैं वो हमारे बिहेवियर को कैसे इम्पैक्ट करते हैं। अगर हम देखें, शेर का क्या एटीट्यूड है कि मैंने शिकार करना है, और हिरन को अगर हम देखें तो हिरन का क्या एटीट्यूड है कि मैंने शिकार होना है। अगर ये एटीट्यूड हिरन का है कि मैं विक्टिम होंगी, और शेर का है कि मैं शिकार करूँगा, वही हाल आजकल जेंडर डायनामिक्स में भी है कि फीमेल ये लर्न करती है दैट आई एम बॉर्न टू बी विक्टिमाइज्ड, और मैं लो लेवल पे हूँ, और मेल ऑफेंडर या अब्यूज़र लेवल पे है, क्योंकि उसने हमेशा से माशरे में ये देखा भी है, ऑब्जर्व किया, सुना, और उसने सीखा भी यही।
اب اس کی کون کون سے ایسے انسٹیٹیوشنز یا ادارے ہیں جو اس کو افیکٹ کرتے ہیں، جس کے ذریعے یہ چیزیں وجود میں آنا شروع ہوتی ہیں. ایک تو خاندان. آپ نے دیکھا ہوگا کہ عورت کے رائٹس کے اوپر اگر بولا جائے تو عورت ہی ایون ایز اے ساس یا ایز اے مدر ڈفرینشیٹ کر رہی ہوتی ہے اپنے بچوں میں، بہو میں. تو خاندان یا فیملی ایک بہت بڑا انسٹیٹیوشن ہے جس کے ذریعے یہ چیز اور زیادہ پھلتی پھولتی ہے. اگر آپ دیکھیں ایسی فیملیز جہاں پہ لڑکا اور لڑکی، بیٹا بیٹی میں کوئی فرق نہ کیا جائے، دونوں کو سیم ایکول چانسز دیے جائیں، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کی فیملی کی ڈائنامکس الگ ہوں گی، اور ایز کمپیئر ٹو ایسی فیملی جو گاؤں میں فار ایگزامپل لوگ ہیں اور عورت پہ کم امپورٹنس دی جاتی ہے، تو وہ ان کو مار پیٹ بھی کریں گے تو عورت خود بھی کہے گی کہ ہاں اس کو مارو پیٹو یا اس کو دبا کے رکھو بہو کو، ورنہ یہ تمہارے سر پہ چڑھ جائے گی. اس کے علاوہ مذہب. میں نے ایک ریسرچ کی ایکسٹریمزم کے اوپر، جس میں میں نے یہ دیکھا کہ مذہب کو ایز اے ٹول استعمال کیا جاتا ہے ٹو کریٹ سرٹن فارم آف بیہیویئر. مذہب، ریلیجن اٹ سیلف ہمیشہ بہت اچھی تعلیم دیتا ہے اور ہمیں اچھی چیز سکھاتا ہے، اور وہ جینڈر بیس نہیں ہوتا، وہ جینڈر ایکویلٹی یا ایکویٹی پہ منحصر ہوتا ہے مذہب. مگر انفارچونیٹلی مذہب کو نیگیٹیولی پورٹری کیا جاتا ہے اور اس کو ایز اے ٹول استعمال کر کے ڈیزائرڈ بیہیویئر جو ہے پایا جاتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ مذہب میں ہم لوگ کچھ ایسی چیزیں فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں جو ہمارے لیے صحیح ہیں یا ہمارے لیے ہم پہ میچ ہوتی ہیں، اور ہم جو باقی جو چیزیں ہمارا مذہب سکھاتا ہے ہم اس کو امپورٹنس نہیں دیتے. تو جو چیز ہمارے لیے اچھی ہے، جو چیز ہمارے لیے فٹ ان ہو رہی ہے، ہم اس کو فوکس کر رہے ہوتے ہیں، اور جو چیز ہمارے لیے اچھی نہیں ہے یا ہمارے لیے ہمیں لیس پاورفل کرتی ہے تو ہم اس کو اسکپ کر دیتے ہیں. تو مذہب ایک بہت بڑا میڈیم ہے جس کو ایز اے سورس، ایز اے ٹول استعمال کیا جاتا ہے ٹو جسٹیفائی دا بیہیویئر جو کہ نیگیٹو ہوتا ہے ان دا فارم آف ڈومیسٹک وائلنس یا ابیوز. میڈیا بھی بہت بڑا رول یا کردار ادا کرتا ہے. اگر ہم مذہب کو دیکھیں تو یہ پازیٹیو رول ادا کرتا ہے یقیناً، مگر انفارچونیٹلی اس کو نیگیٹیولی پورٹری کر کے استعمال کیا جاتا ہے. سیم از دا کیس وتھ خاندان یا فیملی. اور میڈیا بھی پازیٹیو رول بھی کر سکتا ہے، نیگیٹیو رول بھی کر سکتا ہے، لیکن انفارچونیٹلی میڈیا بھی اس کو نیگیٹیولی ہی پورٹری کرتا ہے. آپ نے سانگ سنے ہوں گے جس میں کہا جاتا ہے کہ تم میرے سرتاج ہو، تمہارے بغیر میں مر جاؤں گی، یا بھائی کے بارے میں اس طرح کے آتے ہیں کہ بھائی تم تو شیر ہو، تمہارے لیے میری جان حاضر ہے. تو ایسے گانے آپ نے سنے ہوں گے. اسی طرح میڈیا میں بھی پورٹری کیا جاتا ہے کہ میل از سم ون ہو از پاورفل اینڈ فیمیل از لیس پاورفل اینڈ شی از بورن ٹو بی لیس پاورفل. اسی طرح اسکول، آپ نے دیکھا ہوگا کریکولم میں بھی ایسے ڈیزائن ہوئی ہوتی ہیں چیزیں کہ آپ دیکھیں گے کہ بچہ اور بچی اگر اسکول جا رہے ہیں تو آپ نے یہ دیکھا ہوگا بچی سلائی کڑھائی کر رہی ہے، گڑیا سے کھیل رہی ہے، بچہ بیٹ بال کھیل رہا ہے یا ٹیکنیکل کام کر رہا ہے. تو اسکولنگ بھی ہمیں سکھاتی ہے، ہمارے جینڈر کو فروغ دیتی ہے کہ دس از مینٹ ٹو بی فار فیمیل اینڈ دس از مینٹ ٹو بی فار میل. کہ اسکول میں بچے یہ سیکھ جاتے ہیں. جیسے میں نے کچھ سمر کیمپس کیے بچوں کے ساتھ، اور میں نے بچوں سے کہا کہ اچھا تم لوگ بتاؤ کہ کون سی ایسی ایکٹیویٹی ہے جو بچے کر سکتے ہیں اور کون سی ایسی چیزیں ہیں جو بچیاں کر سکتی ہیں. تو اسی طرح کے رسپانس آئے. بچیوں نے تصویروں کے ذریعے بتایا کہ میں گڑیا سے کر سکتی ہوں، کھانا پکا سکتی ہوں، سلائی کر سکتی ہوں، کپڑے دھو سکتی ہوں. اور بچوں نے کہا ہم کرکٹ کھیل سکتے ہیں، بیٹ بال، ہم لوگ جہاز چلا سکتے ہیں، ہم لوگ جو ہے تلوار سے کھیل سکتے ہیں. جبکہ یہ دونوں کام دونوں جینڈرز یا سیکس کر سکتے ہیں، مگر اسکولنگ ہماری ایسی ہوئی ہوتی ہے کہ وہ ڈیفائن ہو جاتی ہیں. اب اس کو اگر ہم جینڈر پرسپیکٹو سے دیکھیں تو اس کے کیا آؤٹ کم آئیں گے یا صنفی اثرات ان کے کیا ہوں گے. وہ یہ ہوں گے: عورتوں میں تعلیم کی کمی. ایک تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ پرسنٹیج اگر پاکستان میں بھی دیکھی جائے تو بچیوں کی پرسنٹیج کم ہوتی ہے، خاص طور پہ جو رورل ایریاز ہوتے ہیں یا گاؤں دیہات جو ہوتے ہیں وہاں پہ بچیوں کو کم پڑھایا جاتا ہے. اس کے علاوہ کم عمری کی شادیاں بہت کامن دیکھی جاتی ہیں، جس میں دو خاندانوں میں اگر لڑائی جھگڑا ہو اس فساد کو یا تضاد کو ختم کرنے کے لیے کم عمری کی شادی ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ خاندان کے لیے کمائی کا دباؤ بن جاتا ہے. عورتوں کا فیصلہ سازی ان کو نہیں کرنے دی جاتی، کیونکہ کہتے ہیں کہ یہ تو بیوقوف ہیں، یہ صحیح ڈیسیجن نہیں لے سکتی. معاشرے میں مردوں کی حکمرانی بہت زیادہ کامن آؤٹ کم ہے اس کا. عورتوں کے احساسات کو اہمیت نہ دینا، مردوں کو کی ایک سے زیادہ شادیاں، آل دو اٹس ایکسیپٹیبل، ہمارے ریلیجن میں بھی اس کو ایکسیپٹ کیا جاتا ہے. یہ
अगर सोसाइटल लेवल पे देखा जाए तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, नो डाउट। मगर उस वक्त जब इक्वल राइट्स दिए जाएं, हमारे हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह किए, मगर उसमें ये भी साथ साथ उन्होंने तालीम दी कि सब औरतों को, बीवियों को एक जैसा सलूक उनके साथ किया जाए, जस्टिस किया जाए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जस्टिस नहीं होता, तो इसलिए ये चीज़ अनजस्टिफाई हो जाती है। जैसा कि मैंने मज़हब की एग्जांपल दी, उसमें ये चीज़ हाईली कोरिलेट कर रही है कि मज़हब में ऑल्दो एक से ज़्यादा निकाह की इजाज़त है, मगर उस शर्त पे जब बैलेंस हो, सबके साथ इक्वल जो है बर्ताव किया जाए। लेकिन मर्द उस चीज़ को स्किप करके सिर्फ एक चीज़ को जो है बता के और जस्टिफाई कर लेते हैं निकाह। मर्दों की औरतों पर हाकमियत और सेहत के मसाइल, औरतों को गैरत के नाम पे कत्ल, कारोकारी, औरतों को नौकरी ना करने देना, औरतों को जिनसी तौर पर हरासा करना या ज्यादती करना, क्योंकि ये समझते हैं हम यानी कि पावर ओवर शो करने के लिए कि हम बड़े ताकतवर हैं, ये चीज़ शो करने के लिए, डिपिक्ट करने के लिए ऐसे एक्शंस होते हैं, जिसका आउटकम आप अभी भी देख रहे हैं लॉकडाउन में, ये डोमेस्टिक वायलेंस में कितना ज़्यादा इजाफा हो रहा है। अब क्यों इसमें इजाफा हो रहा है? एक तो ये एंजाइटी और डिप्रेशन, बेचैनी, अनसर्टेनिटी, हमें पता नहीं अब आगे क्या होगा, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स, इकोनॉमी लैप्स हो रही है और हम लोग पावरलेस फील कर रहे हैं। ये बहुत बड़ा एक अलमिया है जो हमें पता नहीं कि ये कैसे सॉल्व होगा। इसकी वजह से इसके आउटकम्स क्या आ रहे हैं? डोमेस्टिक वायलेंस, चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़ और औरतों को कत्ल गारत करना। एक मैंने केस स्टडी भी देखी थी जिसमें औरत पे जुल्म किया गया, उसको जला दिया, वो और एक छोटी सी बात पे कि उसने खाने में नमक कम डाल दिया था। तो इस चीज़ की को इम्पोर्टेंस समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हमारी जो एंजाइटी और डिप्रेशन है या पावरलेसनेस की जो फीलिंग है, उसको हमें कैसे डील करना है। अब अगर हमें गुस्सा आ रहा है तो हमें गुस्से को एक्सप्रेस करने के पॉजिटिव तरीके अपनाने चाहिए, ना कि नेगेटिव। हमें एक इंक्लूसिव सोसाइटी को अपनाना चाहिए जिसमें औरत और मर्द की इक्विटी क्रिएट की जाए, जितनी ज़रूरत है उसको सिन्फ या जिन्स के तौर पे एक्सप्लेन किया जाए, उसको अंडरस्टैंड किया जाए और उसी तरह उसकी ज़रूरियात को पूरा किया जाए। ये हमारे लिए बहुत मुख्तलिफ भी वक्त है और बहुत मुश्किल वक्त है, लेकिन इसमें ये समझना ज़रूरी है कि मर्द और औरत दोनों लेवल पे दोनों ही प्रॉब्लम्स को फेस कर रहे हैं। मर्द फेस कर रहे हैं फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स को डील करने में और औरत फेस कर रही है घर में एक्स्ट्रा प्रेशर और एंजाइटी, डिप्रेशन के आउटकम्स को देखते हुए। तो इसलिए ज़रूरी है कि हम एक इंक्लूसिव सोसाइटी डेवलप करें और एंगर एक्सप्रेशन या अपनी फीलिंग्स के कैथारसिस पॉजिटिवली करें। इसके तरीक़ाकार पे आप मेरी एक वीडियो देख सकते हैं यूट्यूब चैनल पे, जिसमें मैंने बताया है कि लॉकडाउन या इस सूरत हाल में आपने अपने आप को कैसे स्ट्रॉन्ग करना है, रिजिलियंट कैसे बनना है। आगे मैं आपके साथ शेयर करूंगी मज़ीद के वायलेंस की क्या क्या इकसाम है, तशद्दुद किस किस तरह की होती हैं, इसके आउटकम्स क्या हैं और हमें इसको डील कैसे करना है। स्टेट लेवल पे क्या क्या फ़ायदे हम अपना सकते हैं जो कि हमें मालूम नहीं है, आगाही नहीं है, जिसकी वजह से केसेस एग्रीवेट हुए जा रहे हैं। मैंने एक स्टैटिस्टिक्स पढ़ी जिसमें ये पता चला कि कॉल्स हेल्पलाइन में कम आई हैं, मगर कत्ल ज़्यादा हुए हैं गैरत के नाम पे या डोमेस्टिक वायलेंस की बेस पे। वो क्यों? क्योंकि औरतों को अनफॉर्चुनेटली लॉकडाउन की सूरत हाल में टाइम नहीं मिल रहा कि वो किसी तरह हेल्पलाइन पे कॉल करके अपनी मुश्किल को बता सकें। तो उसमें क्या करना चाहिए और वो हेल्पलाइन क्या है, मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग।